Assalamu alaikum and welcome back to my channel. I am again back with another set of 34 Arabic to English sentences with their Urdu translation as well. ये sentences बहुत short हैं लेकिन हमेशा की तरह बहुत important हैं जब भी हम बात करें अरबी बोलचाल के हवाले से. बहुत short sentences हैं और इनको याद करना बहुत ही आसान है. आपने अगर एक वीडियो साथ आखिर तक देखनी मेरी तो आपको पढ़ते पढ़ते ही सुनते सुनते ही ये सेंटेंसेस याद हो जाएंगे और फिर आप इनको आसानी से इस्तेमाल भी कर सकेंगे. ये हमारा चौथा लेसन है. इससे पहले भी मैं 3 लेसन अपलोड कर चुका हूँ सेंटेंसेस के. अगर आपने वो लेसन नहीं देखे तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और आई बटन में भी मैं उनका लिंक दे रहा हूँ. आप वहाँ से भी उन तमाम लेसन को रिवाइज कर सकते हैं. और मज़ीद ये कि इस लेसन की PDF डाउनलोड करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है. आप वहाँ से इस लेसन के नोट्स भी अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं. और इस तरह के अच्छे और मज़ेदार लेसन्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से अपलोड किया जाने वाला हर सबक आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप अरबी सीखने के सफ़र को हमारे साथ जारी रखें. बढ़ते हैं लेसन की जानिब जिसमें हमारा पहला सेंटेंस होगा. वो क्या होगा? पुट ऑन योर न्यू कोट. पुट ऑन योर न्यू कोट, अपना नया कोट पहने. इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? इल्बस सुत्रतकल जदीद. इल्बस यानी कि पहनना, सुत्रता यानी कि कोट, जदीदा नया. इल्बस सुत्रतकल जदीदा, अपना नया कोट पहने. नेक्स्ट है नॉट एट ऑल. नॉट एट ऑल, हरगिज नहीं. कल्ला. कल्ला, नॉट एट ऑल, हरगिज नहीं. इसके लिए हम कल्ला यूज करते हैं. नेक्स्ट इज डोंट बी सिली. डोंट बी सिली यानी कि बेवकूफ मत बनो, पागल मत बनो. इसको हम अरबी में कैसे कहेंगे? ला तकुन अहमका. ला तकुन अहमका, बेवकूफ मत बनो. उसके बाद है शट अप. शट अप, चुप हो जाओ या फिर अपना मुंह बंद रखो. इसको वैसे इसका लफ्जी तर्जमा जो हम करेंगे या मुहावराती तर्जमा जो हम करेंगे वो होगा चुप हो जाओ. तो इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? उसकुत. उसकुत, चुप हो जाओ, उसकुत. उसके बाद है डोंट डिस्टर्ब मी. डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान मत करो. इसको हम अरबी में किस तरह बोलेंगे? ला तुज़इजनी. ला तुज़इजनी, मुझे परेशान मत करो. नेक्स्ट इज हाउ स्वीट. हाउ स्वीट, कितना प्यारा. इसको हम कैसे बोल सकते हैं? मा अहसन या फिर मा अजमल. मा अहसन या फिर मा अजमल. नेक्स्ट इज वेरी नाइस. वेरी नाइस, बहुत अच्छा. जय्यिदुन जिद्दन. जय्यिदुन जिद्दन, बहुत अच्छा. फिर है जस्ट अ मिनट प्लीज. सिर्फ 1 मिनट रुकें या फिर सिर्फ 1 मिनट प्लीज. दकीक़तन वाहिदतन फ़क़त. दकीक़तन वाहिदतन फ़क़त, सिर्फ 1 मिनट प्लीज. जब हमने किसी को कहना हो कि यार मैं अभी आया, बस सिर्फ 1 मिनट इंतजार कर लो, 1 मिनट रुक जाओ, तब हम ये सेंटेंस बोलते हैं दकीक़तन वाहिदतन फ़क़त. नेक्स्ट इज व्हाट हैपेंड. व्हाट हैपेंड, माज़ा हदथ यानी कि क्या हुआ. माज़ा हदथ, व्हाट हैपेंड. उसके बाद है बहुत कॉमन सेंटेंस है ये, हु आर यू, तुम कौन हो. मन अंत. मन अंत, तुम कौन हो. आई एम ऑलराइट. आई एम ऑलराइट, मैं बिल्कुल ठीक हूँ. अना बिखैर. अना बिखैर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ. उसके बाद है डोंट वरी. डोंट वरी, परेशान मत हो, गम ना करो. इसको हम किस तरह बोलेंगे? ला तहज़न. ला तहज़न, परेशान मत हो. फिर है पुट ऑन योर ड्रेस. पुट ऑन योर ड्रेस, अपना लिबास पहने. इल्बस लिबासका. इल्बस यानी कि पहनना, लिबासका अपना लिबास. इल्बस लिबासका, अपना लिबास पहने. बी ऑनेस्ट. बी ऑनेस्ट, दियानतदार रहो. कुन मुअतमिनन. कुन मुअतमिनन, दियानतदार रहो. आई लाइक ट्रूथ. आई लाइक ट्रूथ, मैं सच पसंद करता हूँ. मैं सच पसंद करता हूँ. उहिब्बुस सिद्क़ा. उहिब्बुस सिद्क़ा, मैं सच पसंद करता हूँ. फिर है पुट ऑन योर टर्बन.
put on your turban. turban کو ہم اردو میں کہتے ہیں پگڑی اور عربی میں کہتے ہیں عمامہ. ٹھیک ہے، تو اب اس کا عربی ترجمہ کیا ہوگا؟ البس عمامتک، البس عمامتک، اپنی پگڑی پہنے. پھر ہے are you sure، are you sure، هل تتيقن، هل تتيقن، یا پھر هل انت متيقن، هل انت متيقن، کیا آپ کو یقین ہے، کیا آپ کو یقین ہے. اس کے لیے ہم یہ دو جملے استعمال کر سکتے ہیں، یا آپ کہہ لیں هل تتيقن، یا آپ کہہ لیں هل انت متيقن. آپ ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی جملہ استعمال کر سکتے ہیں. پھر ہے so sad، so sad، کتنے دکھ کی بات ہے، کتنے افسوس کی بات ہے. اس کو ہم عربی میں کس طرح بول سکتے ہیں؟ کم من الاسفی، کم من الاسفی، کتنے افسوس کی بات ہے، کتنے دکھ کی بات ہے. نیکسٹ ون از نیور مائنڈ، نیور مائنڈ، کوئی بات نہیں، لا بأس، نیور مائنڈ، کوئی بات نہیں، عربی میں لا بأس. پھر ہے ڈونٹ ٹچ، ڈونٹ ٹچ، لا تمس، مت چھو، چھونا نہیں، لا تمس. نیکسٹ از آئی ایم شیور، آئی ایم شیور، مجھے یقین ہے، اتیقن، اتیقن، مجھے یقین ہے. اس کے بعد ہے لسن، لسن، اس کو ہم کس طرح بول سکتے ہیں؟ اسمع، اسمع، سنیے. ایکسکیوز می، ایکسکیوز می، معاف فرمائیے، اس کو ہم عربی میں کیسے بولیں گے؟ عفواً، عفواً. پھر ہے کیپ سائلنٹ، کیپ سائلنٹ، خاموشی اختیار کریں. اس کو کس طرح بولیں گے؟ انصتو، انصتو، خاموشی اختیار کریں. پھر ہے گیٹ ان، اندر آ جاؤ. اس کو ہم سمپلی بولتے ہیں ادخل. اسی طرح گیٹ آؤٹ، باہر نکل جاؤ. اخرج خارجن، اخرج خارجن. نیکسٹ ون از گیٹ لاسٹ، گیٹ لاسٹ، دفع ہو جاؤ. قم عنی، قم عنی، دفع ہو جاؤ. ٹیل ٹروتھ، سچ بتاؤ یا پھر سچ کہو. اخبر حقا، اخبر حقا، ٹیل ٹروتھ، سچ بتاؤ. کیپ اوے، کیپ اوے، دور رہو. ابعد عنی، ابعد عنی، دور رہو. پھر ہے بی فرینک، بی فرینک، بے تکلف ہو جاؤ، بے تکلف ہو جاؤ. کن حرا، کن حرا، یا پھر لا تتکلف، یا پھر لا تتکلف، بے تکلف ہو جاؤ. یہ ہماری ویڈیو کا آخری سینٹنس تھا. امید کرتا ہوں آپ کو یہ سینٹنسز بہت مددگار ثابت ہوئے ہوں گے اور آپ نے ان کو یاد بھی کر لیا ہوگا. اب مجھے آپ سے یہ بھی امید ہے کہ آپ انہیں اپنی ڈیلی کنورسیشن میں استعمال ضرور کریں گے تاکہ آپ کی ان پر پختگی ہو جائے. اس طرح کے مزید اچھے اور مزیدار لیسنز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ بھی لازمی کر دیں. آپ سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.